अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक। तो भाई मैं आपको वेलकम करती हूँ अपने न्यू व्लॉग में। रमज़ान अल मुबारक का तीसरा अशरा शुरू हो चुका है। 21वीं रोज़े की मैं तैयारी कर रही थी, तो इसके लिए मैं आपको वेलकम करती हूँ। सबसे पहले तो अपने व्लॉग में, इस व्लॉग्स में तो सबसे पहले मैंने क्या किया कि मुझे करना था नियाज़ मौला कायनात का, और वैसे भी 21वें रोज़े को मैं करती हूँ इमाम अली अलैहिस्सलाम के नाम की। तो उसके लिए मैंने क्या किया कि सोचा था कि नान कौरमा करूँगी, लेकिन फिर कौरमे का मेरा मूड चेंज हो गया। मैंने कहा चलो कुछ नान कीमा बनाती हूँ। जैसे दाल नान भी बनाते हैं हमारे यहाँ, तो मैंने नान और कीमा बनाया था जिसमें आलू और मटर भी डाले थे। तो इसके लिए सबसे पहले तो कीमे को मैंने स्टार्टिंग में आपने देखा कि पहले चिकन को लिया था और इसको अच्छे से कीमा कर लिया। फिर उसके बाद मेरा पार्सल आ गया था, तो उसकी मैं अनबॉक्सिंग कर रही थी। ये मैंने अपने आप को ईद का गिफ्ट दिया है। कोई दे ना दे, आयशा अपने आप को खुद गिफ्ट देने के लिए लायक बन चुकी है। तो ख़ैर अल्हम्दुलिल्लाह मैंने अपने आप को गिफ्ट दिया है। वो गिफ्ट है मेरी स्किन की प्रोडक्ट्स और मेरे हेयर की प्रोडक्ट्स। ये मैंने ऑर्डर किया था रियल ब्यूटी के 2500 की डील में से, जिस पे मुझे ये 4 चीज़ें मिली हैं। 4 नहीं, 5 चीज़ें मिली हैं, जिसमें हेयर कंडीशनर है, हेयर शैम्पू है और मॉइस्चराइज़र है, विटामिन सी सीरम, विटामिन सी सीरम भी है और उसके साथ बूस्टिंग सीरम भी है, और उसके साथ-साथ विटामिन सी फेस वॉश भी है। वैसे तो मैं सीटाफिल यूज़ करती थी, अब कुछ दिनों से मैंने वो ख़त्म कर लिया, तो मैंने इस दफ़ा सोचा कि चलो इस पे इन्वेस्ट करके देखते हैं ये पाकिस्तानी ब्रांड कैसा है। तो ये मुझे आया था पार्सल, तो उस वक़्त मैं ना ट्यूशन के बच्चों को भी देख रही थी, तो उस वक़्त मैंने अनबॉक्स किया, तो फिर मैंने हल्की-फुल्की वीडियो भी बना ली। तो ख़ैर मैं यहाँ पे आ गई थी, उसके बाद कुछ किया नहीं, मैंने व्लॉग भी नहीं बनाया, सो गई थी, इफ्तार वग़ैरह किया था। ख़ैर सहरी के टाइम फिर मैंने अपना स्टार्ट किया, ट्यूसडे के दिन समझें, और उसके लिए सबसे पहले पराठा बनाया, अपनी सहरी बनाई। सहरी बनाने के बाद फिर मैं ज़्यादातर सहरी में मैं खाती हूँ अंडा पराठा या कबाब के साथ पराठा। तो ये मैंने अंडा पराठा खाया था, उसके बाद मैं ना मिल्क शेक पीती हूँ, वो भी चीकू का। तो उसकी तैयारी मैं कर रही थी, जल्दी-जल्दी मिल्क शेक बनाया। मिल्क शेक बनाने, ये जो आप किचन देख रहे हैं ना कि ब्लैक-ब्लैक, उस वक़्त लाइट नहीं थी। अब जो लाइट नहीं थी, यूपीएस पे चल रहा था, बल्ब की रोशनी जो थी, जो आपको मैंने दिखा दी। और यहाँ पे मैं मज़े-मज़े से मिल्क शेक भी पी रही थी, और बहन भी बैठी थी, भाई भी बैठा था, यानी कि मेरे हस्बैंड तो बैठे थे, उसका भी भाई बैठा था, उसके साथ कन्वर्सेशन कर रही थी। बहुत ही मज़े की कन्वर्सेशन हो रही थी, मस्ती मज़ाक कर रही थी, उसमें मेरे शौहर भी आ गए, तो मैं उससे इतना चिढ़ा रही थी, और इस तरह से मैं ना शेक भी पी रही थी, तो मुझे कहते, घुस जाओ मोबाइल में, घुस जाओ। ये बातें उसकी होती रहती हैं मुझे, तो फिर मैं भी उसको टॉन्ट कर रही थी, और उसके साथ ही साथ फुरकान भी सो के उठ गया था, और ये मैं शशके मारती हुई मिल्क शेक पीती हुई और अपने हस्बैंड को इतना चिढ़ा रही थी। मुझे इतना मज़ा आता है उसको चिढ़ाने में। वैसे तो वो कम बात करता है, लेकिन फिर फुरकान जो उठ गया था, तो उसके साथ उसकी मस्ती शुरू हो गई थी, और फिर मेरी बातें सुन रहा था, तो कह रहा था मैं जाऊँ, जब तक जाऊँगा नहीं तब तक तुम मेरी बातें करती रहोगी। तो ख़ैर वो तो चला गया नमाज़ के लिए, वैसे भी रोज़े का टाइम पूरा हो चुका था। उसके बाद मैं किचन में आ गई। किचन में मुझे बनानी थी नियाज़। मैंने सोचा था कि सहरी में ही बना लूँगी, वजह इसकी गैस ऑफ होता है, और उसके बाद दिन को मुझे टाइम ही नहीं मिलता, ट्यूशन के बच्चों में इतना बिज़ी हो जाती हूँ कि टाइम ही नहीं मिलता। तो ख़ैर इसीलिए मैंने यहाँ पे अपनी तैयारी स्टार्ट कर ली, जिसमें मैं बना रही थी चिकन के कीमे के साथ चिकन कीमा बना रही थी। उसके लिए मैंने वैसे आधी तैयारी तो कटिंग वग़ैरह जो भी होता है वो तो मैंने रात को कर लिया था। सुबह बस सिर्फ़ मैंने कहा सहरी में बनाना स्टार्ट करूँगी। ये मुझे चिकन कीमा बना रही थी यार, इतना मुश्किल होता है जब ये बर्फ़ वाला कीमा होता है ना, उसको अलग-अलग करना। तो ख़ैर उसके बाद मैंने भून भी रही थी, आलू डाले, ये सिंपल सी रेसिपी थी, मटर भी डाले और उसके साथ-साथ मैंने दही भी डाली, टमाटर भी डाले। इसको ढक के आधे घंटे के अंदर ये कीमा बन गया, फिर मैंने बना लिया था ये, क्योंकि मुझे ना इतना अच्छा लगता है जब मैं अपने हाथों से बनाकर बाँटती हूँ, और मुझे दिल से इत्मीनान होता है। और ये मेरा न्यू चॉपर जो मेरा वैसे तो मैं लेके आई थी लास्ट ईयर 2 चॉपर, तो एक चॉपर टूट गया, अब दूसरा चॉपर जो मैं यूज़ कर रही हूँ, ये भी हैंड पुश चॉपर है।
اور یہ ٹماٹر کی پیوری اور یہ مٹر جو کہ مجھے ڈالنے تھے، سب چیزیں ایک ساتھ ڈالنی تھی، تو میں نے کہا 1 بائی 1 ڈالتی جاؤں گی، اسی لیے میں نے آگے کر کے رکھ لی۔ کچن میں اکیلی تھی کیونکہ گھر میں سب سوئے ہوئے تھے، تو پھر میں نے کیا کیا کہ کارنر پر موبائل رکھ لیا۔ جو ریکارڈنگ ہو رہی تھی آپ کے سامنے ہے، جس میں میں نے پیلنگ آف پوٹیٹو بھی کر لیا، جو کچھ ہو رہا تھا جلدی جلدی میں نے بنایا، پھر کچن کو سمیٹا۔ اور سحری کا ٹائم اتنا خوشگوار رہتا ہے، الحمدللہ میں کہتی ہوں کہ سکون کا ماحول ملتا ہے، اور میں سحری کے ٹائم ویسے ہی جاگتی رہتی ہوں، سحری کھانے کے بعد جاگتی رہتی ہوں، اتنا مزہ آتا ہے، اتنی پیورنیس فیل ہوتی ہے، نہ گاڑیوں کا شور، نہ ہی جھنجھٹ، یعنی کہ اطمینان والی سانس آتی ہے۔ پھر جیسے جیسے اندھیرا ختم ہوتا ہے، صبح ہونا شروع ہوتی ہے، تو پھر وہی زندگی کی ہلچل شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پہ میں کیا کر رہی تھی کہ جلدی جلدی گھر کے کام، کچن کے کام کر رہی تھی، جو بھی سمیٹا ہوا تھا، پھیلا ہوا تھا، اس کو سمیٹ رہی تھی، سب چیزیں ایک ساتھ کرتی رہی تھی جلدی جلدی، تاکہ بس میں بھون کے اس میں تھوڑا سا پانی ڈال کے یخنی جتنی رکھنی ہو اتنی رکھ کے پھر میں جاؤں نماز کے لیے، کیونکہ میں نے ابھی تک اس نماز نہیں پڑھی تھی، کیونکہ میں نے بس دماغ میں یہی تھا کہ جلدی سے یہ نیاز بنا لوں، اس کے بعد جا کے نماز بھی پڑھوں گی، قرآن بھی پڑھوں گی، تلاوت بھی کروں گی، پھر یہ کام کرنا اچھا لگتا ہے ویسے بھی مجھے، گھر کے کام، اور سب سے زیادہ عورت کا ٹائم جو گزرتا ہے وہ کچن میں ہی گزرتا ہے، کچن کو سمیٹنے میں ہی ٹائم پورا چلا جاتا ہے۔ خیر میں تو ورکنگ وومن ہوں، میری سسٹر جب میں چلی جاتی ہوں اسکول تو وہ سنبھالتی ہے، اس کی بھی اب خیر سے ڈلیوری ہونے والی ہے، 9th منتھ اسٹارٹ ہو چکا ہے، جلدی سے اللہ تعالیٰ جو بھی دے خیر سے دے، اس کے لیے بھی میں نے شاپنگ کی ہوئی ہے، سب کچھ کیا ہوا ہے، بس اب ڈاکٹر ڈیٹ دے تو پھر ہم آگے کریں نا کام۔ تو جو بھی ہوگا آپ سب کے ساتھ شیئر کروں گی۔ یہاں پہ میں نے کچن کو بھی سمیٹ لیا، جو جو چیزیں رکھنی تھیں اوپر نیچے جہاں جہاں رکھنی تھی میں نے جلدی جلدی کر کے رکھ لی، اور یہ اس کے بعد افطار کا ٹائم ہو گیا تھا، اور میں نے ساری پیکنگ کی ہوئی تھی، میں نے کہا یہ چیزیں بھیجنی ہیں، لیکن اینڈ ٹائم پہ کیا ہوا کہ نان جو تھے نا وہ بہت ہی لیٹ آئے، جو لینے گیا تھا وہ مولا کے قدم گاہ پہ دیکھنے گیا تھا، وہاں سے گھوم پھرنے کے بعد اس کو نان لینے تھے، تب تک کے لیے دیر ہو چکی تھی۔ پھر میں نے رمضان جیسے ہی آیا تو میں نے کہا چلو افطار کا ٹائم ہو گیا ہے، تو ہم نے افطار کیا، افطار ہونے کے بعد پھر ہم نے بانٹنا شروع کیا۔ ویسے تو میں نے ساری چیزیں بنا کر رکھی تھی، پارسل وغیرہ جو بھی تھے نا سب کو میں نے بانٹے اپنے محلے میں۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ جس نے اتنی توفیق دی، اس سال اتنا، اگلے سال اس سے زیادہ کروں گی، ہر سال میں بڑھاتی رہتی ہوں، اللہ کا شکر ہے جتنا۔ تو اس کے بعد میں نے سوچا کہ انسٹاگرام پر اپنی ریل سینڈ کروں، تو اس کے لیے میں نے نا شوٹ کر رہی تھی الگ سے ٹرائپوڈ پہ لگا کے، تو بس اس کے بعد میں نے اپنا فیس واش کیا، جو منگوائی تھی کٹ، اس کو یوز کیا، اور اس میں آپ کو گلو دکھا رہی تھی، ماشاءاللہ بہت ہی گلو آ گیا تھا۔ اور اس کے بعد بس فیس واش کیا، سیرم لگایا، اور یہ برائٹننگ بوسٹنگ سیرم ہے جو کہ رات کو لگانا ہوتا ہے، دیکھتے ہیں کیا کمال کرتا ہے میری اسکن پر۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ ملوں گی، آپ کو اپنی روٹین شیئر کروں گی۔ ڈو سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر مائی یوٹیوب چینل، پلیز ڈو سبسکرائب اینڈ لائک۔ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں آپ کے ساتھ ملوں گی، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔ اور لاسٹ میں بس یہی کہوں گی کہ مجھے ویڈیوز بنانے کا بہت شوق ہے، اور اسی شوق کو کنٹینیو کیا ہے میں نے، کرنے کے لیے میں نے اپنا یوٹیوب چینل بنایا ہے۔ پتہ نہیں، ویسے تو مجھے بولنا بھی نہیں آتا، لیکن جو بھی ہے آپ کے ساتھ ہے۔